अस्सलाम वालेकुम। मैं सुहेब रमजान भट्टी, और जैसा कि आप लोगों से एक प्रॉमिस था, एक वादा था कि फर्रुख सोहेल गोविंदी साहब को आप लोगों के सामने लेकर आएंगे, और एक 1 to 1 अनसेंसर्ड, अनसेंसर्ड का लफ्ज इसलिए हमने इस्तेमाल किया कि बहुत सारी बातें आप टीवी पर अपने कॉलम्स में नहीं कर सकते। लेकिन मैं हैरान और परेशान हूं कि मैं फर्रुख सोहेल गोविंदी साहब का तारुफ क्या करवाऊं, एक राइटर के तौर पर, एक व्लॉगर के तौर पर, या एक जहांगर्द के तौर पर, जो अभी भी मौलाना रूमी के देश में मौजूद हैं, छुट्टियां गुजारने गए हुए, या मैं उस सोशल एक्टिविस्ट के तौर पर तारुफ करवाऊं कि जिन्होंने दुनिया को एक नई सिमत, एक नई राह मुतय्यन करवाने के लिए हौसले बख्शे हैं, कम से कम पाकिस्तान की अवाम को। हम जितना जोहो टाउन से इचरा जाने में सोचते हैं, ये मौलाना रूमी के देश में जाने के वक्त सोचते भी नहीं है, और ठग करके पहुंच जाते हैं। और मैं अब हाल नहीं होऊंगा आपके दरमियान और फर्रुख सोहेल गोविंदी साहब के दरमियान में। फर्रुख साहब, क्या हाल चाल है आपके? खैरियत से हैं? शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छा हूँ, अल्लाह का बड़ा करम है, बेहतरीन हूँ, घर पे हूँ। जबरदस्त जबरदस्त। तो मुझे ये बताइए कि आप अपना तारुफ, अगर मैं कहूं कि आप कैसे करवाएंगे अपना तारुफ, सोशल एक्टिविस्ट के तौर पर, व्लॉगर के तौर पे, कॉलमिस्ट के तौर पर, रैंकर के तौर पर, आप अपने आप में अपना तारुफ सबसे बड़ा क्या समझते हैं कि क्या होता है, क्या होना चाहिए? देखें, शुक्रिया, ये बहुत नुक्ते का सवाल है। मैं बुनियादी तौर पर एक्टिविस्ट हूँ। ये वेस्ट में एक्टिविज्म की वो डेफिनेशन नहीं है जो पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में आप एक्टिविस्ट होते हैं जी, आप पीटीआई के हैं, पीपल्स पार्टी के हैं, नून के हैं। मैं पीपल्स पार्टी में रहा हूँ बहुत अरसा, बड़े टफ टाइम में रहा हूँ। लेकिन जो एक्टिविज्म होता है, लाजमी नहीं कि एक्टिविस्ट पीपल्स पार्टी या लेबर पार्टी या रिपब्लिकन पार्टी का हो। मसलन चॉम्स्की भी एक्टिविस्ट है। तो मैं एक्टिविज्म करता हूँ। मेरी बचपन में स्ट्रीट फाइटिंग से ट्रेनिंग हुई। जब मैं स्ट्रीट फाइटर था, एक्टिविस्ट यानी कि एक सियासी जमात का भी था, तो मैं अखबार में लिखता था। मतलब मैं जंग में उस वक्त लिखता था जब पूरे मुल्क में 1-2 ही अखबार होते थे। ये बड़ी बात है 20s में, और रशाद अहमद हक्कानी साहब उस पेज के इंचार्ज होते थे। बाकी मेरी चीजें बाई प्रोडक्ट हैं। लिखना, किताबें लिखना, कॉलम लिखना, टीवी पे प्रोग्राम करना, एनालिस्ट बन के टीवी पे जाना, या अब सोशल मीडिया में, और इसी तरह जहांगर्दी करना। बुनियादी तौर पर मैं एक्टिविस्ट हूँ। मेरी जिंदगी का मिशन है कि मैं अपनी इन सारी चीजों के जरिए जो इल्म हासिल करता हूँ, वो अपनी सोसाइटी को बदलने में मैं एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन करूं। तो मैं एक्टिविस्ट हूँ। दानिश्वरी, अदीब, सहाफत, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की सहाफत। मैं पीटीवी में उस वक्त मुतारिफ हुआ जब कोई होता था, और मैं बेनिफिशियरी नहीं हूँ सिस्टम का। फिर उसके बाद मैं सोशल मीडिया पे भी, आपने मुझे देखा कि मैं 2008 में मैंने यूट्यूब चैनल बना लिया था। उस वक्त 15 मिनट से ज्यादा आप अपलोड नहीं कर सकते। लेकिन मैंने इन सारी दानिश्वरी के शोबों को ये बुनियादी तौर पर ये नहीं समझा कि ये मेरा रोजगार बन जाए, मैं 1 करोड़ कमाऊं या 70 लाख। ये मेरा इंस्ट्रूमेंट है सोसाइटी को बदलने के लिए। तो एक्टिविज्म है। मैं आज भी सड़क पर जुलूस निकालता हूँ। ये जो लाल लाल लहराया है, ये मौजूदा नहीं हुआ किसी पीर की दुआ से नहीं। इसके पीछे पूरी एक स्ट्रगल है। मैं अकेला नहीं, उसमें फारूक तारिक हैं, बड़े लोग हैं। हमने सर्द जंग के बाद सरेंडर नहीं किया। अब कोरोना के बाद तो दुनिया कह रही है कि सरमायादारी फेल हो गया, तो फिर कौन सा निजाम आएगा पूरी दुनिया में? पूरी दुनिया में वो निजाम आएगा, उसको आप सोशलिज्म कह लें, सोशल डेमोक्रेसी कह लें, जो लोगों के सेहत के, इलाज के, जिंदगी के तहफुज के लिए बनेगी। साइंसी इन्वेंशन, बम, जहाज, मिसाइल के लिए नहीं। तो एक्टिविस्ट बहुत बड़ी चीज होता है, इसका कोई मुआवजा नहीं होता। अगर मैं बहुत बड़ा जर्नलिस्ट भी बन जाऊं और सच लिखूं तो उसका मुझे मुआवजा मिलता है, मैंने लिया हुआ है। एक बहुत बड़ा अदीब भी बन जाऊं, उसका भी मुझे मुआवजा मिलता है, वो भी मैंने। एक्टिविज्म में मुआवजा नहीं मिलता। ये एक पैगंबराना काम है, माजरत के साथ, ये वलियों का काम है। सोसाइटी को बदलना चाहता हूं मैं एक्टिविस्ट हूं। जबरदस्त। अच्छा, मैं एक चीज आपसे पूछूंगा। आपने अभी लाल लाल लहराएगी तहरीक जो थी उसका बड़ा आपने जिक्र किया। जिस उम्र में एक नौजवान लड़के को घर से बाहर अकेले निकलने की इजाजत नहीं मिलती, उस वक्त आपने मुल्कों के मुल्क फिर लिए थे। और जिस वक्त लोग बड़े मैच्योर होते हैं सियासत को समझने के लिए, आपने भुट्टो साहब के ऊपर एक किताब लिख दी थी उस वक्त। तो लाल लाल लहराए को उस सिनेरियो में आप कैसे देखते हैं कि तहरीक
सड़कों पे तो हमें नजर आए वो लोग, वो झंडे लेकर, लेकिन उस तरह से उसको क्यों नहीं कवरेज मिल सकी? मैं मीडिया की कवरेज की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि उस कवरेज की जो इन लोगों से आपको मिलनी चाहिए। अभी बहुत कहीं मेरे ख्याल काम करने की जरूरत है। देखिए, ये अभी आगाज है तहरीक का। हम इस तहरीक को बहुत आगे लेके जाना चाहते हैं और ये कंटिन्यूटी है। मैंने जिंदगी में 2 बार रोया हूं खुशी से। एक दफा जब मैं 26 साल का था, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो आई 10 अप्रैल 1986 को, तो मैंने कहा अब हमारा काम पूरा हो गया। क्योंकि मैं 16-17 साल का था जब जियाउल हक ने मार्शल लगाया। वो मैं ही चंद हजार लोगों में एक था जिन्होंने बेनजीर भुट्टो के पीछे लगकर जुल्फिकार अली भुट्टो के कत्ल के बाद हमने जद्दोजहद की। मैंने कहा अब हमारा काम खत्म हो गया। और वो ऐसे ही फिर बेनजीर भुट्टो की सियासत शुरू होगी। इसी तरह जब बिल्कुल। नवंबर 2019 में लाहौर में बहुत बड़ा जुलूस निकला और 50 शहरों में जुलूस निकला, तो मैंने कहा आज मुझे पता चला कि नए फर्रुख गोइंदी भी आ गए हैं। ये कवरेज क्यों दे हमें स्टेटस को? हमें स्टेटस को क्यों अहमियत दे? स्टेटस को उनको अहमियत देता है जो स्टेटस को के लोग हैं। हम स्टेटस को तोड़ना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में जो 95% लोग हैं, जो मेहनत कश हैं, जो किसान हैं, जो तहकान हैं, हम पाकिस्तान को पाकिस्तानियों को दे दें। हम पाकिस्तान उनके हवाले ना रखें जो इस मुल्क को लूटते हैं, जो इस मुल्क के 5% पैदावार के मालिक हैं। तो इसलिए ये समझना कि ये चीजें आसान है, ये कोई टीवी का ड्रामा सीरियल नहीं है। देखिए, मैं ऐसे लखारी बात करने लगा हूं अब। मैंने 19 साल की उम्र में वो किताब लिखी जिसको डॉक्टर अनवर सजाद ने कहा कि दोबारा छापो, भुट्टो साहब की बायोग्राफी। ये मैं बड़ा हम्बली कह रहा हूं। मैं एक रीडर हूं, एक अच्छी मिडिल क्लास से हूं, खुशहाल छोटी। मैं अपने इल्म से कमा भी सकता हूं, अपना कैरियर बड़ा अच्छा बना सकता हूं, अपने पेरेंट्स का बिजनेस आगे चला के। लेकिन जो मैं बात करने जा रहा हूं, मैं आज भी कहता हूं सबसे आसान काम मेरे लिए लिखना है। मैं ड्रामा लिख सकता हूं, मैं किताब लिख सकता हूं, मैं ट्रैवलॉग सीखता हूं, लिख रहा हूं, आजकल तो बहुत लिख रहा हूं। लेकिन सबसे मुश्किल काम ये बर्टन रसल ने कहा था, लोगों को इकट्ठा करना। वो आप 10 लोग इकट्ठा करें, 1000 करें, कौम करें, किसी सतह पे भी। तो ये समझना कि हम कोई, हमारे पीछे कोई लोग नहीं है वो ताकतवर, हमारे पीछे कोई मीडिया सेल नहीं है। हमें डाउट किया गया। एक मेरे दोस्त हैं, बड़े अच्छे हैं, मैं एहतराम से उनका जिक्र करूंगा, नाम ये कहते जी आप लाल ना कहें, कुछ और कर लें। अच्छा भी चलो, सोवियत यूनियन था तो हमें गद्दार कहते, आपके जो हम सोवियत यूनियन के हामी हैं। अब मैं आपको इस कौम की मुनाफकत बताऊं। मैं कहा कर्नल साहब, अल्लाह ताला का रंग है लाल, इसमें क्या गद्दारी है? मैंने कहा अल्लाह ताला ने लाल रंग भी बनाया। मैंने कहा हमारे 2 बड़े अच्छे दोस्त हैं जिसपे फख्र, एक चीन है जो कम्युनिस्ट है आज तक, एक तुर्की है जो सेकुलर है, दोनों का झंडा पूरा लाल है। कर्नल साहब कहते हैं नीला कर लो, रिटायर्ड दोस्त हैं। हम लोगों के अंदर एक तवाहम परस्ती है, मैं आपको बताऊं, इसको मैं एक समाजी साइकोलॉजिकल तवाहम परस्ती कहता हूं। भी लाल रंग एक सिंबल है मजदूरों का। शिकागो में जब मजदूरों का कत्लेआम हुआ तो लाल रंग मजाहमत का बन गया, और हजरत अली का तो परचम ही लाल था। इस तरह ये चीजों को हमने तवाहम परस्त बन गए मजहब के हवाले से भी। इस्लाम की हम रिचुअल्स पर जाते हैं, उसकी रूह में नहीं जाते। मतलब इस्लाम की रूह है इंसाफ, समाजी इंसाफ। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का में इस्लाम का अनाउंस किया तो सबसे बड़ी मुखालफत और वाद मुखालफत अपर क्लास रूलिंग क्लासेस ने की थी, गरीबों ने नहीं। गरीबों ने इस्लाम कबूल किया। तो हमारी सोसाइटी में जब मेरे जैसी आवाज होगी, अब देखिए मेरे लिए आसान था, मैं आपको खुल के बात करूं, आपने लिखा अनसेंसर्ड। मैं मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद के उन चंद हजार लोगों में से एक हूं। जब भुट्टो साहब शहीद हुए तो हमने कहा नहीं, ये बच्ची जो से लीडर बनेगी। मेरे लिए आसान था, वजीर बन जाता, कोई मुश्किल नहीं है वजीर बनना। और मैं 2 दफा नामजद भी हुआ, मेरे लिए आसान था। मैं तुर्की में कौंसल जनरल, भुट्टो ने मुझे 95 में आज खुद नामजद किया, मैंने रिफ्यूज किया। मुझे 1988 में गवर्नमेंट आई, मैं 28 साल का था, मुझे 19वें ग्रेड की पीएनसीए में जॉब की ऑफर की। मेरी पार्टी की गुनाह नहीं है उसमें, मैंने रिफ्यूज की। अब इवन अब मैं अब की बात अभी नहीं बताऊंगा। मेरे दोस्त हैं इमरान खान, जिनको मैं दोस्त कहता हूं, वो अब नहीं है मेरे दोस्त, मैं उनका दोस्त हूं। लेकिन मैं ये कहता हूं कि हम जो बात कर रहे हैं, मेरे जैसे लोग यही बात मुन्नू भाई करते थे, सफदर मीर करते थे, ये पाकिस्तान में जो तरक्की पसंद लोग हैं,
میں ان میں ایکٹیوسٹ ہوں, صرف میں ڈرامہ رائٹر, کالمنسٹ. یہ دیکھیں اچھی چیزیں ہیں. سوسائٹی کو سیاسی تحریکیں بدلتی ہیں, سیاسی جماعتیں, ابراہم لنکن بدلتا ہے, ماؤ زے تونگ بدلتا ہے, لینن بدلتا ہے, اتا ترک بدلتا ہے, کسی دانشور اس کی فکری رہنمائی ضرور کرتے ہیں, لیکن سوسائٹی کو بدلنے کا ماڈرن جو 200-250 سال کی ماڈرن پولیٹیکل ہسٹری ہے, آپ کوئی دنیا کا نظام دیکھ لیں, آپ یو اے ای دیکھ لیں, وہاں شیخ زید بن سلطان بدلتا ہے, سیاست ہے نا. تو ہمارا جو ایکٹیویزم ہے میرے جیسے لوگوں کا, ہم لال لال لہرائے میں کیا کہہ رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں کہ طلباء کو ان کے حقوق دے دو. مثلا میرا جمہوری خلق پاکستان, اب ہم نے ایک پلیٹ فارم بنایا, فورم ہے, اس میں ہم نے آئین کی 27 کلازز رکھی ہیں اور 8 صفحے میں نے لکھی ہیں. میری زندگی کا سیاسی نچوڑ ہے کہ آرٹیکل 3 نافذ کر دو. آرٹیکل 3 آئین کا یہ لوگوں کو ان کے اجرت کہتا ہے کہ پورا معاوضہ دے دو. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں 25A نافذ کر کے عمل کر دو. لوگوں کو 16 سال تک تعلیمی حق کی ذمہ داری 1973 کا آئین دیتا ہے. ہمیں 40 سال ہو گئے ہیں آئین نافذ کیے. اگر اس آئین کے نافذ ہونے پر ہم عمل کرتے, یہ جمہوریت کوئی چیز نہیں ہے, الیکشن کوئی چیز نہیں ہے. اگر لوگوں اچھا کی گوندے صاحب, یہاں پر پھر ایک سوال اٹھتا ہے. جی کریں. جی, ایک سوال اٹھتا ہے یہاں پر کہ روٹی کپڑا مکان کے نام سے شروع ہونے والی جو ایک انقلابی جماعت جو تھی, جو بھٹو صاحب لیڈ کر رہے تھے, بھٹو صاحب کے جانے کے بعد وہ نہتی لڑکی جس کا ذکر جالب نے بھی کیا, آپ نے بھی ان کے ساتھ وقت گزارا, محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ. اب وہ آپ جس اسکول آف تھاٹ سے ہیں, آپ بے نظیر بھٹو صاحبہ, پھر اس کے بعد آصف زرداری, پھر بلاول بھٹو, وہ چیزیں تو نظر نہیں آتی اب کہیں پہ بھی. لیکن اگر ہم واس سینیریو میں بھی بات کریں کہ جیسے مسلم لیگ نون ہے, پی ٹی آئی ہے, یا خود پیپلز پارٹی ہے, یہی 3 جماعتیں تو ہیں اس وقت بڑی پاکستان میں. وہ ایجنڈا جس کی بنیاد جمہوریت پہ پڑتی ہے, یا جمہوریت جس طرح کی روش پہ چلنے کی عادی ہے پاکستان میں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب آنے والا وقت کیا ہوگا؟ عمران خان صاحب نے اپنا ٹائم گزار لینا ہے, اگلی دفعہ پتہ نہیں آتے کہ نہیں آتے ہیں. تو وہ جو جمہوریت کی جو باتیں آپ کرتے ہیں, یا جس طرح کا تاثر آپ سے ہم لیتے ہیں, تو کیوں نہیں وہ نظر آتا پاکستان میں؟ دیکھیں, میں نے پھر میں اپنی ذات سے جوڑوں گا اس کو. اگر اس میں وہ جمہوریت ملتی تو میں 97 میں پاکستان پیپلز پارٹی نہ چھوڑتا. پھر میں ایز اے پروٹیسٹ پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو میں بھی چلا گیا, لما بھٹو ایز اے پروٹیسٹ کیا تھا. 2006 کے بعد میں نے فیصلہ کیا ٹوٹلی ڈسکنیکٹ, میں آزاد ہو کے جو غریبوں کی, مزدوروں کی, بھٹا مزدوروں کی, کسانوں کی تحریکیں اس کے ساتھ ہوں. دیکھیں یہ ساری جماعتیں سٹیٹس کو کی ہیں. جب الیکشن ہوتے ہیں 88 ہو, سٹرگل لوگوں نے کی, لیکن جمہوریت کا ایوارڈ اسلم بیگ مرزا کو مل گیا, آرمی چیف کو, یعنی کہ کچھ طے ہوا تھا. پھر یہ بڑا مشہور ہوا. ہم تو پہلے کہتے تھے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے غلام اسحاق کو بھی قبول کیا, فارن منسٹری بھی ان کو دی, فائنانس منسٹری بھی ان کو دی. تو میں نے ایز اے ینگسٹر اگر کیریئر بنانا ہوتا تو میں بڑا ہیرو بنتا, ٹاک شو میں کسی پیپلز پارٹی کا سیکٹری اطلاعات ہوتا اور لوگ مجھے سنتے. نہیں, میں نے کیریئر نہیں بنانا, میرا کیریئر سٹرگل ہے. لوگوں کی جب تک سماجی جمہوریت نہیں ہوگی, سماجی جمہوریت, سیاسی جمہوریت یعنی کہ آئینی حقوق کے ساتھ لوگوں کو یہ آئین حق دیتا ہے, صوبوں کو, ضلع کو, تحصیل کو, انسان کو, کہ اس کے علاج, روٹی کپڑا مکان یہ آئین دیتا ہے. اگر یہ آئین نہ دیتا ہوتا تو پیپلز پارٹی اس کو نہ بناتی, جس پر ساری سیاسی جماعتیں متفق ہیں پاکستان کی, جس پہ ساری اس وقت کی ساری مذہبی جماعتیں بھی متفق ہیں. یہ پاکستان کا آئین پاکستان کو ایک ویلفیئر اسٹیٹ بننے کا پورا موقع دیتا ہے. یہ جماعتیں, کبھی آپ نے ان کا اختلاف دیکھا کہ انہوں نے کہا آج کسانوں کے اوپر ہماری ہے کہ ہمیں 25 ایکڑ دینے ہیں تو ہماری لڑائی ہو گئی ہے نواز شریف سے؟ بے نظیر بھٹو کہیں, کبھی نہیں کہا. ان کی لڑائی کس پہ ہوتی ہے؟ میری حکومت نہ توڑو, مجھے اقتدار سے نہ نکالو, میرے ووٹ چوری ہو گئے. یہ جو جماعتیں ہیں, دیکھیں میں ان کا حامی بھی ہوں, ان کو رہنا چاہیے, میں نہیں کہتا یہ ان کو ختم کر دینا چاہیے. یہ میں اس لیے آزاد ہوا تھا کیونکہ اگر میں کسی سیاسی جماعت میں چلا جاؤں نا, مجھے کئی لوگ کہتے ہیں آپ کا یار فلاں پارٹی میں وہ تو نواز شریف کو سپورٹ کرتا ہے. میں کہتا تو وہاں رہ کے اس کی مخالفت کرے. آپ میر شکیل الرحمان کے دفتر میں جاب کریں تو آپ اس کے خلاف جلوس نکال سکتے ہیں؟ نہیں نکال سکتے. یہ سیاسی جماعتیں بھی کمپنیاں ہیں,
اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہمارا 73 کا آئین، یہ جو ہم مثال دیتے ہیں جرمنی میں جو ہو گیا، نیوزی لینڈ بھی، وہاں پہ لوگوں کو جمہوریت کا مطلب ووٹ ڈالنا نہیں ہے، لوگوں کا معاشی حق بھی جمہوریت ہے. لوگ ملک کے وسائل کے اوپر لوگوں کا حق ہے. ترکی ہو یا اپنا سویڈن ہو یا فرانس ہو یا جرمنی ہو یا امریکہ ہو، کہیں زیادہ ہے کہیں کم ہے، وہ علیحدہ بحث ہے. جس میں آئیڈیل سچویشن اسکینڈینیوین ہے اور ایون باقی یورپ میں بھی ہے. تو پاکستان میں جمہوریت کس کو سمجھ لیا ہے؟ الیکشن ہو جائیں جی، الیکشن ہو جائیں جی، جو جیت گیا جمہوریت مضبوط ہو گئی جی. اب جی کیا جی چارٹر آف ڈیموکریسی آ گئی جی، دونوں مل گئے جمہوریت مضبوط ہو گئی. لوگوں کے لیے کیا کیا؟ لوگوں کو زیادہ زیادہ ہم نے بیگر بنا دیا ہے. حساس کیا وہ آپ لے لیں، آپ بھیجیں. اوکے آئی بلیو ان اٹ کہ لوگوں کو اگر 3000 میں مل رہا ہے ملے. میں فرسٹ ایڈ پہ یقین رکھتا ہوں. پاکستان میں جب تک اب اچھا ایک نعرہ عمران خان نے یہ دیا، میں دولت لوٹی بھی واپس لاؤں گا. میں نے اس وقت کہا میرے دنیا میں جتنا بینکوں کا نظام ہے، وہ سوئٹزرلینڈ ہو یا دوسرے، وہاں پہ دولت واپس لانے کی روایت نہیں ہے، بنے اس لیے دولت کبھی واپس نہیں آتی. جو پاکستان میں $1 ٹریلین روز پیدا ہوتا ہے، اس کا استحصال روکنا ضروری ہے. جب آپ اس کا استحصال روکیں گے تو وہ پیداوار کی منافع لوٹ مار کرنے والا پاکستان کی رولنگ کلاس نہیں لوٹ سکیں گی، تو وہ باہر جائے گا ہی نہیں. یہ بالکل ایک سطحی سی لوگوں کو اتنا ڈی ایجوکیٹ کر دیا پولیٹیکلی، ہماری سیاسی جماعتوں نے، ہمارے مین سٹریم میڈیا نے، ہمارے اینکر اور اینکریوں نے اتنے، چونکہ ان کا اپنا کوئی انٹلیکچوئل بیک گراؤنڈ نہیں ہے. میں آپ کو معذرت کے ساتھ، جو کل کے نیوز کاسٹر تھے وہ آج کے اینکر ہیں، جو آج کے اینکر ہیں. بلکہ میں تو اس سے بھی بڑھ کے ایک چیز جو مطلب میں سوچتا ہوں اور کرتا ہوں، کیونکہ میں روز ملتا ہوں میس کمیونیکیشن کے اسٹوڈنٹ سے. ایک سمپل میس کمیونیکیشن کرنے والا، ماسٹرز کرنے والا جب اینکر بن کے بیٹھتا ہے، وہ ملک کی معیشت پہ بات کرتا ہے، وہ اکنامکس پہ بات کرتا ہے، وہ ایگریکلچر پہ بات کرتا ہے، اور صرف بات نہیں کرتا بلکہ وہ بات کرنے کے بعد اپنا ایجنڈا بھی تھوپنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ المیہ ہے ہمارے ملک میں سب سے بڑا، اگر ہم میڈیا کی بات کریں تو. اسے میں کہتا ہوں کہ پاکستان کا انٹلیکچوئل کرائسس ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کیمرہ ہے نا، یہ کیمرہ بڑی طاقتور ہے. اب ہم آگے ہیں، ہم ابیوز آف پاور کرتے ہیں. کیمرے کی طاقت سے طاقتور ہے فکر کی طاقت. اب مجھے یہ بتائیں کہ ڈیوڈ فراسٹ کو ہمارے کتنے یہ اینکریاں پڑھتے ہیں یا دیکھتے ہیں، یا رابرٹ فسک کو، کبھی بھی نہیں، یا تیم سیبستیان کو. میں تیم سیبستیان کی ہارٹ ٹاک میں آج سے پورے کتنے بنتے ہیں، 2000 میں بیٹھا تھا، 20 سال بن گئے، 19 سال پہلے بی بی سی کا ایک پروگرام تھا. میں اسٹیٹ آف دا ورلڈ فورم میں گیا امریکہ میں، مینہٹن میں 7 دن کا ہماری کانفرنس تھی. اس میں انہوں نے جارج سورس کے ساتھ 3 بندے بٹھائے، اس میں ایک میں بھی تھا. تو میں نے اس سے ویسے ہی پوچھا، مجھے پتا تھا کہ آپ کتنا پڑھتے ہیں. تو ہمارے اینکر تو صبح سے شام تک وہ رٹتے ہیں نا جی، آرٹیکل 3 لے آؤ جی، عمران خان نے کیا کہا، اسمبلی میں کیا بحث ہوئی، اس پہ چلو جی، چلو ٹھوکو جی، مسالہ لگاؤ، چورن بیچو. تو ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ ٹیلی ویژن کے ٹاک شو پاکستان کی قسمت بدل دیں گے، اور اس کے اوپر جو ہونے والی گفتگو نہیں، یہ لوگوں کو سرابوں کی طرف لے کے جا رہی ہیں. لوگوں کے حقوق کی بات جب تک ہم میڈیا پہ نہیں کریں گے، اور سوشل میڈیا پہ دیکھیں، اب میں آپ بیٹھے ہیں جہاں پر اگر میں باتیں شروع کر دوں عمران خان پر تنقید یا عمران خان کی تعریف یا زرداری پر تنقید، تو یہ موضوع نہیں ہے، یہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. میرا تعلق ہے کہ لوگوں کو تعلیم دینا اس ریاست کا فرض ہے. اس ساری سیاسی جماعتیں کیا اس پر لڑتی ہیں کہ ہم ایجوکیشن ایمرجنسی لگا؟ کبھی نہیں لڑیں گی، کبھی انہوں نے بحث ہی نہیں کی. ساری جماعتیں، اس میں چھوٹی جماعتیں بھی لے لیں، مذہبی لوگوں کے حقوق پر ان کی کوئی لڑائی نہیں ہے. ان کو اپنے حقوق کی لڑائی پر ہے کہ مجھے اقتدار سے کیوں نکالا، یا مجھے اقتدار میں اس طرح شامل کیوں نہیں کیا. یہ جو اپنے حقوق کو عوامی حقوق بنا دیتے ہیں، یہ حکمران طبقات لڑتے ہیں. ان کی ایک لائن آف ڈیمارکیشن ہے لڑنے کی. تو اس لیے میں ایکٹیوسٹ ہوں. پاکستان اٹھ رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ ملک، اور ہمارا کسی سے کلیش نہیں ہے، میں کھل کے بات کروں، فوج سے بھی کلیش نہیں ہے. اس فوج کو مضبوط کرنے والی اس فکر سے میں ہوں جس نے اس فوج کو ایٹم بم دیا، مضبوط کیا. فوجیں لازمی ہیں، فوجیں نہ ہوں تو ملک نہیں رہتے آج کی جدید دنیا میں. لیکن میں یہ بات واضح اس لیے سیدھی بات کر گیا ہوں، میرا کسی ادارے سے کلیش نہیں ہے. میری فکر کا،
میں لوگ پاکستان کو ایک طاقتور پاکستان بنانا چاہتا ہوں, خوشحال صحت مند پاکستان, جہاں پہ 10ویں آدمی کو ہیپاٹائٹس ہے وہ مضبوط پاکستان ہے. ہم یہ حافظ ملک شیخ شاپ کھول کے سمجھتے ہیں جی بڑا خالص دودھ پیتے ہیں, جو سا دودھ پیتے ہیں آپ کے سامنے ہے. تو ہم ایک مضبوط پاکستان کس طرح بنانا چاہتے ہیں؟ صحت مند فکری حوالے سے, صحت مند طبی حوالے سے, اور خوشحالی کے حوالے سے پاکستان صحت مند ہوگا. اچھا گوندی صاحب, ہم انسینسرڈ ٹاپک لے کے چل رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں. جی آج میڈیا کا دور ہے, اینکرز پہ پابندیاں آپ کے سامنے ہیں, نظر آتی ہیں, بعض نظر نہیں آتی, لیکن پابندیاں ہوتی ہیں. صحافت پر قدغن لگانے کی کوشش ہر دور میں کی جاتی رہی ہے, چاہے وہ منٹو کا دور ہو, چاہے وہ فیض کا دور ہو, اس وقت شاعری پر قدغن, اور اس وقت آپ خود مطلب اس دور سے گزر کر آئے ہیں جب ہر جگہ پر اس دور کی صحافت وہ تھی جو قلم سے نکلی ہوئی بات, چاہے وہ شاعری کی صورت میں تھی, اس پر قدغن, اس پر پابندی, اور آج کے اینکر پر پابندی. کیا پابندیاں لگانے سے کوئی اس طرح کی قومیں آگے بڑھ سکتی ہیں کہ جو اس طرح کی پابندیاں کبھی اینکر پر, کبھی صحافت پر, کبھی جرنلسٹ پر, کبھی کسی شاعر پر, کبھی کسی رائٹر پر, اور پھر آپ جیسے لوگ جو ہیں وہ لال جھنڈا جب لہرا کے نکلتے ہیں تو آپ کی بات نہیں ایوان اقتدار تک پہنچائی جاتی, آپ کی بات نہیں پہنچتی, تو کیسے پھر کوئی نکلے گا, کوئی لال جھنڈا ہاتھ میں تھامے یا ہاتھ میں قلم پکڑ کے کیسے آگے بڑھے گا پھر کوئی؟ دیکھیں میں کھل کے بات کروں انسنسرڈ, بالکل کھل کے بات کریں. میں اپنی آزادی سلب کرنے کے لیے تیار ہوں. اس ریاست کے طاقتور اداروں کو کہنے کے لیے میں نہیں بولوں گا, اگر لوگوں کو یہ سوویت یونین کی طرح جیسے اس نے جبر کا نظام تھا, میں مانتا ہوں, لگا دیں ڈکٹیٹرشپ کر دیں, لوگوں کو فری تعلیم دے دیں, فری علاج دے دیں, فری سفر دے دیں, لوگوں کو کرے نا, تو میں اپنا قلم توڑ دوں گا. سچ بات ہے, میں دہقان میرے خیال میں لنک ڈسکنیکٹ ہوا تھا. جی کوئی بات نہیں, لنک ڈسکنیکٹ ہوا تھا. یہ کچھ نہیں کرنا, میں اپنے ایک دوست کو روک دوں کہ وہ مجھے کال نہ کرے, تو وہ کوئی بات نہیں. تب تک میں کمنٹس پڑھ لوں. مہر صفدر علی کہتے ہیں کہ میرے پاس ایک میٹرک پاس لڑکا آیا, اس کو ملازمت دی. کچھ عرصے بعد ایک دوست نے جو 15 روزہ اخبار نکالتا تھا, اس نے ملازمت دے کر صحافی بنایا, اور آج وہ بہت بڑا میں اپنی آزادیاں لگاتو رشتہاری جی از خود قربان کر دوں گا. میں نے ایک دوست سے کہا, میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اس ملک میں ڈکٹیٹرشپ لگا دو. میں ساتھ ان کو کہہ دوں کہ مجھے کال نہ کریں, کہ بنا دینا چین میں جو جمہوریت آپ کے سامنے ہے, لیکن لوگوں کو بھوکا نہیں. وہاں کی ہم مثال بڑی دیتے ہیں, 70 کروڑ لوگوں کی وہ غربت ختم ہو گئی. عمران خان صاحب کو تو اب پتا چلا, یہ جب کرکٹ کھیلتے تھے تب میں اس شعبے میں تھا, یہ مجھے پتا ہے. یہ جو ولادیمیر پوتن کا روس ہے, یہ سوویت یونین کی وجہ سے بنا ہے نا. وہاں پر 100% لٹریسی پورے سینٹرل ایشیا میں, آج بھی فیڈریشن پوری رشین فیڈریشن میں ہے. تو آپ نے اگر آمریت لگانی ہے لگا دیں, آپ ٹیلی ویژن چینل بند کر دیں, ان کو اپنا اسٹیٹ کنٹرول کر دیں. میں اس کے لیے بھی تیار ہو گیا ہوں. میں ایک دوست کو, تو پھر آپ چلو لوگوں کو تعلیم دے دیں, کورونا سے بچائیں, صحت دیں, حفاظت دیں. یہ جو باتیں ہیں نا کہ ہم اس ملک میں جمہوریت بھی رکھیں گے نام کی, اور لوگوں کو بولنے کی آزادی بھی نہیں دیں گے, تو یہ نہ جمہوریت ہے, نہ یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہے. یہ ایک ولگر قسم کا سیاسی نظام ہے جو 5% کے لیے ہے. اور وہ 5% دیکھیں, ہم نے حکمران طبقات, آج کل کے بچوں کو کہتے ہیں یوتھ آ گئی. آج کل کے بچے پتہ حکمران طبقات جب میں لفظ بولتا ہوں تو وہ سمجھتے ہیں یہ جو حکومت میں ہوتے ہیں. حکمران طبقات سے مراد یہ ہوتی ہے, عام یہ بی اے لیول کی بات تھی ہمارے وقت میں, ایک ایف اے والا بچہ یہ سمجھ آتا تھا. حکمران طبقات سے مراد ہوتی ہے جو وسائل پر قبضہ رکھتے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ ایلیمینیٹ کر دیں جمہوریت کو, میں تیار ہوں. چلیں, یہ میری بات کو میرے لیفٹ والے لوگ پکڑ لیں گے, کر دیں. آپ سوویت اسٹالنزم لے آئیں, روٹی تو دیں, تعلیم تو دیں, صحت تو دیں, ٹرانسپورٹ تو دیں. آپ کو پتہ ہے دنیا میں ہم مثال دیتے ہیں جی سود سے پاک نظام آئے گا, اسلام آئے گا. ٹھیک تھا, اسلام میں تھا سود سے پاک, اسلام میں سود پر سخت قدغن ہے. ابھی سوویت یونین دنیا کی واحد اکانومی تھی جو سود سے مبرہ تھی.
सोवियत यूनियन और ईस्ट यूरोप के सोशलिस्ट ममालिक जहां मैं घूमता हूं, मेरी किताबें इसी हवाले से आ रही हैं। जो मैं सफरनामे लिख रहा हूं उसमें मुझे परियां नहीं मिलती, ना मैं परियां ढूंढने में जाने लगा हूं। वो मैं इसीलिए पिछले साल फार्मर यूगोस्लाविया के 7 मुल्कों का सफर करके आया, और उसके अलावा बल्गारिया का, फिर सोवियत यूनियन के, जॉर्जिया का, कि कम्युनिज्म के बाद इंसान वहां कैसा है जिसको जमहूरियत। तो वो जो मुल्क थे, मैं आपको बताऊं क्या निजाम था। आपकी तालीम की भी जिम्मेदारी, आपके घर जो गर्म पानी आता है, गर्म पानी बड़ी चीज है, बिजली भी मुफ्त, तालीम भी मुफ्त, सफर भी मुफ्त। अब पता चला ना, अब मुझे आज की खबर पता क्या है, इस्तांबुल जी से जो उल्लू दाग है बुरसा का, वो पहली दफा 100 साल में नजर आया। पोल्यूशन नहीं है। हमारी सरमायादार दुनिया में अमेरिका से पाकिस्तान तक ये प्रोपेगेंडा, और रूस की तो गुसीदा सी बसें होती हैं और ट्रामे होती हैं। तो क्या इंसान को जरूरी है कि कीमती 2.5 करोड़ की गाड़ी में बैठे? अगर मुझे अपने दफ्तर में आने के लिए पोल्यूशन फ्री सरकारी ट्राम मिले तो मैं गाड़ी नहीं रखूंगा। मैं सच कह रहा हूँ, कभी भी नहीं मुझे रखेंगे, कोई शौक नहीं, चूंकि बिल्कुल। मैं इस और दुनिया के टेक्नोलॉजी को बहुत सारे इसलिए नहीं ऐसे रखता मुल्क कि हैं मैंने जहां स्टेटस। पर, तो जी, दुनिया ये के जो बहुत सारे ऐसे हमारे मुल्क में ममालिक हैं जहां निजाम पर है, ये ना उनके जो जमहूरियत है पब्लिक ना सर्वेंट है वो अमरीत इसी है। तरह मुझे से आपकी जाते आवाज हैं नहीं आ रही, पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करते हुए। बोले जरा। मैंने कहा दुनिया के, जी जी, अब आपको आवाज आ रही है मेरी? मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही। आपको आवाज आ रही है? हेलो, हेलो। मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही। हेलो, आपकी इसको आप आवाज नहीं आ रही। डिस्कनेक्ट करके जी, आप व्हाट्सएप पे मुझे डिस्कनेक्ट करके मैसेज दोबारा करें, से मुझे लिंक आवाज क्यों कीजिए। नहीं आ रही। जी जी, अ, थोड़ा सा लिंक का इशू आया है, तो हम कोशिश करते हैं ताकि कि इनको इसको आवाज ना यहीं से वापस ना आए। कंटिन्यू करेंगे। डिस्कनेक्ट करके फारूक साहब दोबारा से आप लाइव में। तो हम यही बात कर रहे थे कि इस वक्त जो जमहूरियत का जो मसला है पाकिस्तान में, जमहूरियत की जब हम बात करते हैं तो वो जमहूरियत नहीं है जिसके लिए अवाम वोट देती है। ये वो जमहूरियत नहीं है कि जिसके लिए, मैं सिर्फ पीटीआई की हुकूमत की बात नहीं करता, मैं सबकी बात करता हूं, चाहे वो मैं कोई भी हुकूमत हो, चाहे आप वो बताएं मुझे, पीटीआई हो, मुस्लिम लीग नून हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी गाइड हो, या करें। कोई भी जमात हो। जी जी, खैर है जी, लोगों में से। मैंने कहा डिस्कनेक्ट करें। जी जी, डिस्कनेक्ट ओके करें, आप इसको डिस्कनेक्ट करके दोबारा ओके से ओके ओके ओके, करें। हाफिज। जी, तो इसमें हम पाकिस्तान में बहुत सारी चीजों को उस तरह से नहीं लेके चलते। जमहूरियत की बात हम कर रहे थे, डिस्कनेक्शन हो गया था। जी जी, दोबारा से कनेक्ट किए जाए उसी लिंक से। जी, उसी लिंक को क्लिक करें जैसे पहले किया था आपने। क्रोम पे क्लिक कीजिए। हाँ जी, जी जी। हाँ, कोई बात नहीं। हम अपने देखने वालों से माजरत कर लेते हैं कि कोई इशू नहीं है, ये हिस्सा होता है जब इस तरह से हम कर रहे हैं। और फारूक साहब दोबारा से हमारे साथ लाइन पे जुड़ चुके हैं। जी, तो बात हम ये कर रहे थे, फारूक साहब डिस्कनेक्शन हो गया, जी अब आपको आवाज आ रही है मेरी? आ रही है। जी जी, अच्छा, क्योंकि ये हम किसी टीवी चैनल पे तो लाइव है नहीं, एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हैं, तो आप फारूक साहब चूंकि बैठे हैं इस वक्त इस्तांबुल में हैं, मैं इस वक्त लाहौर में हूं, तो ये नेट की कन्फ्लिक्शन और डिस्कनेक्शन आ जाती है, कोई ऐसी बात नहीं है। यहाँ पे हम बहुत सारी चीजें बर्दाश्त कर रहे हैं, ये तो ऐसी छोटी मोटी चीजें हैं इनके साथ गुजारा करना चाहिए। सही। अच्छा फारूक साहब, मैं एक जो सवाल अक्सर मेरे जहन में आता है और मैं चाहूंगा कि मैं आपसे पूछूं, जी ये सवाल हर नौजवान के जहन में होगा, ये हर पाकिस्तानी जो पाकिस्तान से मोहब्बत करता है उसके जहन में होगा कि पीपल्स जी पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग और उसके बाद पीटीआई,
इन सबको देख लिया, पीटीआई उस फेज से गुजर रही है कि जहां पर इसकी जो चीजें हैं उनको अंडर ऑब्जर्व किया जा रहा है हुकूमत के, अवाम की तरफ से। अवाम देख रहे हैं, जिन्होंने वोट दिया था वो भी देख रहे हैं। अब अगर हम नेक्स्ट जनरेशन में जाते हैं, क्योंकि हमने पिछले 20 25 30 साल से यही देखा है कि बाप के बाद बेटा, बेटे के बाद उसका बेटा, नून लीग में आगे कोई नजर नहीं आता। बिलावल से कोई खास उम्मीद मुझे नहीं लगता कि वो अभी इमेच्योरिटी है, आगे चल के वो क्या होता है। नून लीग की जो आगे आने वाली जनरेशन है, मरियम या हमजा, उसको भी एक दफा तो आजमा चुके हैं लोग, दे चुके हैं। इमरान खान के बाद आगे कोई नजर नहीं आता। तो अगले 5-10 साल में आप कहां पर देखते हैं पाकिस्तान? किसको वोट देना है, किसने वोट लेना है? ये विरासत का सिस्टम इस जमहूरियत से खत्म होगा कब? जी बड़ी अहम बात है। ये जो जिस दिन हमारे मुल्क के लोग, आवाज ठीक आ रही है ना लोगों को? जी जी बिल्कुल परफेक्ट आ रही है, बिल्कुल परफेक्ट आ रही है। हम जब शख्सियात से निकल आएंगे, सियासत को शख्सियात से निकाल के नजरियात की तरफ ले आएंगे, तो पाकिस्तान बदल जाएगा। पाकिस्तान में आजकल बड़ा फैशन है, टर्की को आइडियलाइज करते हैं और पता कख नहीं है। क्या तुर्की में मरूसी जमहूरियत है 90 साल से? कभी आपने अतातुर्क का बेटा, सुलेमान डेमरल का बेटा, तुर्को तोजाइल का बेटा, इस्मत अनोना का बेटा, एर्दोआन का बेटा ये सुना है जी ये सियासत के लिए तैयार हो रहा है? एर्दोआन साहब 17 साल से सुना है कि उनका कोई बेटा बेटी सियासत में तैयार हो रहा है? चले अभी की मिसाल दे दें। हम उनको आइडियलाइज तो बड़ा करते हैं, आइडियलाइज उस निजाम को करें। जिस दिन पाकिस्तान के लोगों का ये शौक, चीन की मिसाल हमारे सामने है, अमेरिका की मिसाल हमारे सामने है। तो ये जो मरूसियत है बर्रे सगीर में, बांग्लादेश हो, पाकिस्तान हो और इंडिया, इसने बेड़ा गर्क करके रखा हुआ है। मरूसियत के जवाब दिए जाते हैं जो उसने कुर्बानी दी है। इंदिरा गांधी ने, अजीब फलां ने शहीद हो गया सड़क पे, शेख मुजीब ने जनाब कुर्बानी दी। जनाब कुर्बानी दी है, तब हम आपको पूरी कौम की किस्मत दे दें? हम लोग जब अपने हकूक के लिए नहीं शऊर को बुलंद करेंगे, कहाँ होगा? मैं आपको एक टेक्निकल बात बताता हूँ, ये लोगों के समझने के लिए, खुसूसन उस क्लास जिस क्लास तक इस मीडिया और सोशल मीडिया की रसाई है। तब्दीली पता है कब आती है? मैं आपको साइंटिफिक पॉलिटिकल जदलियाती बात बताने लगा हूं। तब्दीली लाती है मिडिल क्लास। किसी भी समाज में 3 क्लासेस होती हैं, 3 अहम। एक होती है रूलिंग क्लास, एक होती है मिडिल क्लास, एक होती है वर्किंग क्लास। वर्किंग क्लास बड़ी होती है, मिडिल क्लास 10%, 30%, किसी मुल्क में 40%, हमारे मुल्क में भी कहते हैं जो बड़ी है। ये जो मिडिल क्लास होती है ये अपॉर्चुनिस्ट क्लास होती है। मैं 17 क्लास फेलो है, कभी नहीं कहूंगा कि मेरे साथ एक गरीब बेटा पढ़ जी, मेरे साथ फलां वजीर का बेटा भी पढ़ता था। ये जो मिडिल क्लास मेंटालिटी है ना, ये हम इत्तेहाद करती हैं अकेले तौर पे भी, इज्तिमाई तौर पे भी। रूलिंग क्लासेस के हम उनके साथ इत्तेहाद करते हैं। जब मिडिल क्लास अपना इत्तेहाद रूलिंग क्लास से तोड़ देगी और इत्तेहाद करेगी वर्किंग क्लास से, पाकिस्तान में इंकलाब आएगा। 67 में जब जुल्फिकार अली भुट्टो की जो तहरीक थी, देखिए वो एक, उस तहरीक में बाद में धोखा हुआ क्या हुआ अलग बात है। 67 में 70 तक के इंकलाब जो था इलेक्शन की शक्ल में, पाकिस्तान की मिडिल क्लास ने इत्तेहाद कर लिया था वर्किंग क्लास के साथ। तो जब आप वर्किंग क्लास के साथ इत्तेहाद करेगा पाकिस्तान, तो पाकिस्तान में इंकलाब आएगा। पीटीआई ने भी यही किया कि मिडिल क्लास का इत्तेहाद जहांगीर तरीन से हो गया, अलीम खान से हो गया। अब वो, मैं एक शख्स का नाम इसलिए ले रहा हूँ, ये सारे ऐसे हैं, सजाद कुरैशी से हो गया। तो वो सारी मिडिल क्लास, वो बेचारी वो तो सच्ची थी, लेकिन उनको ये शऊर नहीं था। मैंने इमरान खान साहब को कहा, मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, इस पर मैंने कॉलम लिखे हैं। 2010 में उनके घर में खाना था, फिजुल्ला न्याजी उनके जो ब्रदर इन लॉ है, उनको बड़ी दोस्ती, वही खाना करते हैं। खान साहब तो किसी को चाय नहीं पूछते। उसमें फिजुल्ला न्याजी साहब ने खाने पे मुझे भी बुलाया, अपना राजा अनवर भी थे, परवेज रशीद भी थे, मुजीबुर रहमान शामी भी थे, और लोग भी थे 10-12। तो खान साहब आगे 11 बजे खाने के बाद बाउल शॉल जैसे इनका आता है, दही का खाने लगे धड़ाधड़, एकदम एक दफा खाते हैं। तो मुझे देख कहते ओ सुहेल क्या हाल है? मुझे सुहेल कहते हैं, फरूख शरूख नहीं कहते, खान साहब। तो मैंने कहा आपकी पार्टी पॉपुलर होने वाली है, ये मैंने 2010 में कहा। मैंने कहा मेरा एक एनालिसिस है कि आपका ये जो वोट है ना, नून का टूटेगा और एक मिडिल क्लास का पंजाब से, ये नई मिडिल क्लास है, कॉर्पोरेट मिडिल क्लास आपका साथ देगी और आप पॉपुलर हो जाएंगे। अब उनके मुखालिफ कहेंगे जी उनको फलां लाए, वो अलग बात है, लेकिन पॉपुलर तो थे। मैंने कहा पार्टी बनाए, पार्टी तो है। अच्छा, खान साहब को समझ नहीं आई
इतनी बहस हुई कि बहस सिर्फ मेरे और उनके दरमियान थी। पता है, जब बहस खत्म ना हुई तो मैंने उनको एक जुमला बोला, कहते मैं जब इक्तदार में होगा तो मैं हीरे इकट्ठे करूंगा। ये जुमला है उनका, मैं खुदा को हाजिर नाजिर बना के कह रहा हूँ। सन्नाटा छा गया। मैंने कहा सुने, मैं आपके अंदर एक चीज देख रहा हूँ। कहते हैं क्या? मैं कहा मैं आपके अंदर 30 साल पुराना फर्रुख सुलगोइदी देख रहा हूँ। ये 2010 में का। मैं भी ये समझता था हम सड़क पर इनकलाब का नारा लगाएंगे तो इनकलाब आएगा। वो मुझे गेट तक छोड़ने आए बहस करते हुए, अपने इसी घर में जो वजीर आजम हो। मैं कहा पार्टी बना लें, जब पार्टियां पॉपुलर हो जाती हैं, आप जैसी पार्टियां, तो वो लोग आ जाते हैं जिनके खिलाफ पार्टी बनी होती है। अब पीटीआई को बनाने वाले में महमूद मिर्जा भी थे, अच्छे लोग थे, मिडिल क्लास के लोग थे, हमारे सलमान आबद जैसे लोग, बेलोस लोग भी हैं जो उनको इंटेलेक्चुअली सपोर्ट करते हैं, लेकिन वो पार्टी उनकी नहीं है। तो इसी तरह वो जो वोटर मिडिल क्लास का था, वो ये समझता था ये तब्दीली लाएगी। उनका समझना ठीक था, वो शराब में थे, लेकिन तब्दीली की क्यादत कौन कर रहे थे? जहांगीर तरीन, शाह महमूद कुरैशी और सारे लोग, ये सारे सिस्टम के लोग हैं। अब मैं इसको इस तरह समझता हूँ कि पाकिस्तान में बड़ा ताकत है। मुझे 1985 में मैं हिंदुस्तान में था तो ख्वाजा अहमद अब्बास को मिला। ख्वाजा अहमद अब्बास अल्ताफ हुसैनी के पोते थे, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की पोलिट ब्यूरो के मेंबर थे। दुनिया में जो सबसे लंबा अरसा कॉलम लिखा गया, 42 साल, बिलिट्स में दी लास्ट पेज के नाम से वो लिखते थे। और ये जो 8 मूवीज बनी है ना दुनिया में, जो हिंदुस्तान ने मुतारिफ कराई थी, ये उसके फाउंडर हैं। 8 मूवीज, बहुत बड़े फिल्म साज भी थे, लिखारी अदीब बहुत बड़े थे, उनकी किताबें अफसाने पढ़ने वाले हैं ख्वाजा अहमद अब्बास। तो मैं उनका दोस्त बन गया, उनके घर रोज जाता था। ये बहुत बड़े हिंदुस्तान के एक हीरो हैं जो बिहारी हैं, बड़े मशहूर, वो उन्होंने मुतारिफ कराए थे। तो मेरे वो बड़े दोस्त बन गए। मेरे पे कॉलम भी लिखा था 85 में, मैं यूनिवर्सिटी पढ़ता था। तो उन्होंने जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान की बहस हुई ना, तो उन्होंने मुझे एक बड़ी बात की आज तक। उन्होंने कहा है अगर बर्रे सगीर में इंकलाब आया, अवाम में इंकलाब, तो पाकिस्तान से आएगा। और अगर हिंदुस्तान में इंकलाब आया तो जो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है, जहां से बच्चे जुलूस निकाल रहे थे कश्मीर की हमायत में, मोदी के फैशिज्म के खिलाफ, हमारे लोग बड़े खुश हुए थे जब हिंदुस्तान में मोदी के खिलाफ जुलूस निकले। तो वो लेफ्ट के लोग हैं ना हिंदुस्तान में। वो अरुंधति को हम वहां तो बड़ा आइडियालाइज करते हैं, लेकिन जो अपने अरुंधति राय हैं पाकिस्तान में, उनका कभी जिक्र नहीं करते। तो पाकिस्तान में इंकलाब आ सकता है। मैं इंकलाब से मुराद खूनी इंकलाब नहीं कह रहा, मैं इंकलाब से मुराद पाकिस्तान में अवामी हकूक की बात कर रहा हूँ। मजदूरों के, किसानों के, तालिब इल्मों के, खवातीन के, सूबों के, तहसील के, जिले के, शहरियों के हकूक। जिस मुल्क में सड़कें बन जाएं और फुटपाथ ना बने, आप मुझे बताएं, पैदल चलने की जगह नहीं है हमारी। मैंने शहबाज शरीफ साहब को कहा हमने बड़ी तरक्की की है जी, लाहौर में आपने पुल बना दिए, अंडरपास बना दिए, मुझे पूरे लाहौर में जितनी सड़कें बनी है मुझे फुटपाथ दिखा दे। आए मैं आज आपको जितनी दुनिया दिखाता हूँ, जिनके ये बड़ा कहते हैं आई लव टर्की, फुटपाथ पहले बनता है, सड़क बाद में बनती है। ये शहबाज शरीफ ने एक बहुत बड़ा टाउन प्लानर बनाया अपने दौरे हुकूमत में। तो उसने कहा मुझे, मैं आपको लाहौर देता हूँ, इसको दिखाएं और इसको डेवलप करना है, मैंने एक बड़ा मॉडल सिटी बनाना है। उसने देखने के बाद पता क्या जुमला कहा? तुर्क टाउन प्लानर था। उसने कहा सॉरी मिस्टर शहबाज शरीफ, योर ट्रैफिक सिस्टम इज नॉट डेमोक्रेटिक। सोसाइटी यहाँ पहुंच गई है, यहाँ पर साइकिल, आपको मैं शरह मुआद बताता जाऊं, बड़ी दिलचस्प है ये कोरोना के हवाले से। मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने लिख के भेजा, बड़े कमाल के हैं। तो वो कहते हैं मैंने गुजरांवाला के भट्ट साहब मिले तो मैं कहा की हाल है? कहता ठीक है। कहता है वो कब्रिस्तान चले गए चेक करने कोरोना के मरीज। अब ये 2 बातें इसमें बड़ी हैं। उसने कहा क्या? कहते हैं बुरे हालात हैं, मैयतें कम आ रही हैं। अच्छा जी, वो जो कब्र का होता है ना गोरखन, उसको सब पता होता है ये किस मर्ज से मरा है, कितनी उम्र का है। उसने कहा जी ज्यादा आते हैं एक्सीडेंट वाले। पाकिस्तान में एक्सीडेंट से बहुत लोग मरते हैं, मोटरसाइकिल की वजह से, लाइसेंस नहीं है, चूंकि हम कानून पर यकीन नहीं रखते। अच्छा, वो नहीं आ रहे। दूसरे हार्ट अटैक और ब्रेन हेमरेज वाले भी नहीं आ रहे। जिनको हार्ट का मसला होता था, जो ट्रैफिक और स्ट्रेस है, तो थोड़े मरीज आ रहे हैं, यानी कि 30%। अच्छा, अब इसमें ये नहीं है कि कोरोना के मरीज नहीं आ रहे, ये भी बताता चलूं खुशफहमी ने। कोरोना की वजह से मरते ही वो है जिनको हार्ट का प्रॉब्लम हो, जिनको शुगर का प्रॉब्लम हो, जिनकी इम्यूनिटी कमजोर हो। लेकिन जो एक खबर है कि सबसे बड़े मरने वाले जो है पाकिस्तान में, एक तादाद एक्सीडेंट की है। उसकी 2 रीजन है। एक तो हम कानून पर यकीन नहीं रखते। मोटरसाइकिल वाला के 140 स्पीड है तो 140 पे चलाना चाहते हैं।
فٹ پاتھ बेचारा पैदल वाला है ही कोई नहीं, साइकिल वाला हमने मार दिया. तो ये जो पाकिस्तानी समाज है ना, ये बड़ा हड़बोंग किस्म का समाज है. इसको अनवर सजाद साहब एक लफ्ज बोलते थे, कड़मास बज गया. ये कड़मास बजा, इस कड़मास को फिक्र से तोड़ा जा सकता है. एक जदीद फिक्र, वो जदीद फिक्र क्या है? पाकिस्तान के मसाइल का हल दो चीजों में है. बेतालीम को तालीम दे दो, बेजमीन को जमीन दे दो, फिर ये खुद ही बदलेंगे पाकिस्तान. एक तालीम याफ्ता. अच्छा, लेकिन गोविंद साहब यहाँ पर मसला एक और भी है. जहांगीर तरीन साहब जिसको इलेक्टेबल्स कहते हैं और जिसकी बेस पर इमरान खान वोट बैंक लेकर प्राइम मिनिस्टर बनता है. इमरान खान बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत अच्छी सोच के हामिल हैं, लेकिन वो इलेक्टेबल्स हैं, उनके बगैर वो आ नहीं सकते. मैं सिंध के देहातों में और पंजाब के गांव में मैंने विजिट किया है, मैंने देखा है वहां पर अगला कैंडिडेट एमएनए या एमपीए के लिए भी वही बनेगा जो पिछले 20-25 साल से बनता आ रहा है. इस मुआशरे में, इस निजाम में आपका और मेरा एमपीए बनना, क्या काउंसलर बनना भी बड़ा मुश्किल है. तो ये तब्दीली, ये जमहूरियत अपने रास्ते पर गामजन, ये पाकिस्तान की असल तरक्की तो फिर कहीं पीछे रह जाएगी. फिर देखिए, ये जो लोग थे ना, हमें लेफ्ट के लोग, हम ये कहा करते थे, मैं उनमें नहीं था, जमहूरियत का तसलसल रहेगा तो सब ठीक हो जाएगा. ये जो नवाज शरीफ के लोग थे, ये पहले जिया उल हक के साथ होते थे, फिर अब ये कहते हैं कि जमहूरियत का तसलसल रहेगा तो ठीक हो जाएगा. तो हम उस वक्त, हम लेफ्ट के लोग खास ये मिसाल दिया करते थे कि जमहूरियत का तसलसल तो हिंदुस्तान में भी चला. 70% लोग पॉवर्टी में हैं. दुनिया का सबसे, ये जो जमहूरियत मैंने पहले कह दिया, ये वाली जमहूरियत, ये कॉलोनियल डेमोक्रेसी है. ये ब्रिटिश इंपीरियलिज्म ने बनाई इतनी थी, ये निजाम को चलाने के लिए, लोगों को देने की चीज इसमें कोई नहीं है. जिसने देने की कोशिश की वो कत्ल कर दिया गया, वो मार दिया गया, उसको सूली पे चढ़ा दिया. मैं सड़क पे कत्ल वाले को सूली पे चढ़ देने वाले का मुकाबला नहीं हो सकता, कोई भी हो, वो इंदिरा गांधी सड़क पे मरी हो या कोई और हो, या शेख मुजीब हो. तो जो जुल्फिकार अली भुट्टो ने कोशिश की थी, अच्छा भुट्टो की तारीफ करने का मतलब ये नहीं मैं पीपल्स पार्टी में शामिल हो गया, ये भी बड़ा मसला है इस मुल्क का. मैं अगर कायद-ए-आज़म की तारीफ करूं तो इसका ये मतलब नहीं मैं मुस्लिम लीग नून या मुस्लिम लीग काफ का रुकन हो गया हूं, या मैं मौलाना अबैदुल्ला सिंधी की तारीफ करता हूं तो इसका ये मतलब नहीं मैं मौलाना फजल रहमान की जमात में चला गया हूं. तो भुट्टो ने कोशिश की थी, अधूरी की थी. भुट्टो की किताब पढ़े, क्या किताब है, क्या किताब है, इफ आई एम असैसिनेटेड. अपनी किताब के, मैं कभी नहीं ये सफा नंबर बताता, जो असल उनका एडिशन है इफ आई एम असैसिनेटेड का, 55 नंबर सफे पे लिखा है. ये बहुत बड़ी कन्फेशन है भुट्टो साहब की. बड़ा आदमी कहता है, उसने कहा कि आज 7/10 की इस फांसी की कोठरी में मैं फांसी का मुंतजिर, आमरीत का शिकार इसलिए हूं कि मैंने एक तजर्बा किया. वो अपने आप को कह रहा है, मैंने दो तबकों के दरमियान मुफाहमत की, गरीब और अमीर की, यानी कि वो जो जहांगीर तरीन होते हैं हर दौर के और मिडिल क्लास, इनका इत्तेहाद, ये यूटोपियाई है. एक तबके को दूसरे तबके पे फतह हासिल करनी होती है. मेरा तजर्बा नाकाम हुआ और मैं फांसी का मुंतजिर हूं. बस मैं अब ज्यादा तफसील में नहीं चाहूंगा. पाकिस्तान बदल सकता है. पाकिस्तान में सबसे पहले लोगों को इस कोरोना के बाद दो काम करने होंगे. इमरान खान साहब की मैं पूजा शुरू कर दूंगा, कोई हो, इमरान खान हो, कोई आ जाए, फौजी आमर आ जाए, मैं खुली बात करूंगा, कोई, तालीम लाजिम कर दें, तालीम और प्राइमरी तालीम लाजमी. ये पीएचडी हम लिए फिरते हैं, फेक है. मैं आपको बताऊं, यूनिवर्सिटियां खुल गई हैं, हर बच्चा एमफिल कर रहा है, पता कख नहीं है पीएचडी और एमफिल वाले को. मैं, हमारी एमफिल जिनमें हो रही है और पीएचडी, इनकी कोई बुनियाद नहीं है. 99% इनकी कोई क्वालिटी ऑफ पीएचडी और एमफिल नहीं है. बेसिक तालीम स्कूल से होती है, प्राइमरी स्कूल से. स्कूल, कॉलेजेस, दो चीजों पे इन्वेस्ट कर दे रियासत, तालीम पर और सेहत पर. 10 साल में पाकिस्तान ये खुद बदल लेगा. फिर नई लीडरशिप पैदा होगी, तालीम. और यही बात मेराज खालिद ने इमरान खान को कही. मुझे उन्होंने फोन किया कि गोइंदी मेरे अल्लाह, वो आपको पता है वो बड़ी महफिल लगती थी. तो मैंने कहा क्योंकि इमरान खान आया था मेरे पास, तो वो ये जमात बना रहे थे. मुझे इमरान खालिद साहब ने बुला लिया, मैंने लिखा हुआ है अपनी किताब कालमों में. तो इमरान खान साहब थे जमात बना रहे हैं. मुझे महराज खालिद कह रहे हैं 96 में जो वजीर आला रहे, जो गवर्नर रहे, जो स्पीकर रहे, जो वजीर आजम रहे. मैंने कहा फिर? कहते मैंने उसे कहा है कि जमात ना बनाओ,
देखो तुम में 3 चीजें 4 बड़ी अहम है। तुम जवान हो, तुम्हारी क्रेडिबिलिटी है, तुम्हें बच्चों ने पैसे दिए हैं 5-5 रुपए, और तुमने अच्छी ईमानदारी से अस्पताल बनाया। 2, तुम्हारी शनाख्त है। मैं स्पीकर रहा हूँ, गवर्नर रहा हूँ, मैं किसी गांव में चला जाऊं तो बताना पड़ता है कि मैं जी महाराज खालद। तुम दाल बदीन चले जाओ, कहीं चले जाओ, इमरान खान, कहते मैं क्या जमात ना बनाना, तुम वही कुछ गलतियां करोगे जो सब करते हैं और मजबूर हो जाओगे। कहते क्या, एजुकेशन इमरजेंसी के लिए मूवमेंट चलाओ कि पाकिस्तान में तालीम याफ्ता कर दो 10 साल में। रियासत को भी प्रेशर डालो और खुद भी। जब तालीम याफ्ता पाकिस्तान आएगा, ये मराज खान ने 96 में कहा, तो 2007 में तुम पाकिस्तान के वजीर आजम बन सकते हो। आज पाकिस्तान में फौरी तौर पर तालीम पर आउटराइटली बजट लगा देना चाहिए, क्वालिटी एजुकेशन। फिर ये देखें खुश ये पाकिस्तानी किस तरह उड़ते हैं, ये जहालत के जो जोहड़े इनमें से निकलेंगे। दूसरा, सेहत पर खूबसूरत जदीद अस्पताल बनाओ। ये जो तुर्की है ना, हमारे जो अर्दवान के बड़े मामे बनते हैं, उनको पता कख नहीं है। मैं आपको शेयर करता हूँ, एक दानिशर को नहीं पता अर्दवान ने किया क्या। तुर्की ने पिछले 16 साल में शानदार हेल्थ सिस्टम बनाया। आज इस्तांबुल में आधा आईसीयू फारग पड़ा है, यानी कि उनका इतना पोटेंशियल है, खुदा न खास्ता कि सारे आईसीयू फिल कर दिए जाएं तो नहीं हो सकते, इतना पोटेंशियल है। ये इस रियासत ने किया है। अब मेरी सगी बहन उस अस्पताल में अमेरिका में, जिसकी सबसे बड़ी खबरें हैं, मैं शेयर नहीं करता, मेरा बहनोई डॉक्टर उमर और डॉक्टर आमना कहते हैं कि हमारे आईसीयू में जगह नहीं है, हमारे पास वेंटिलेटर नहीं है। अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी रियासत। तो आप फिक्री तौर पर इन्वेस्ट करें, फिक्री सेहतमंदी, जिस्मानी सेहतमंदी। तो ये कौम तो बड़ी शानदार कौम है, ये इंडस वैली के लोग हैं, ये तहजीबी तौर पर अगर इनको आप फिक्री और जिस्मानी तौर पर हेल्दी कौम बना देंगे ना, तो बहुत आगे निकल जाएंगे। अब आपको जहांगीरदी की बातें पूछे सियासत के अलावा कि और दुनिया की मैं आखिरी सवाल आपसे पूछूंगा, उसके बाद हम जहांगीरदी की तरफ आएंगे, क्योंकि तकरीबन 47 मिनट्स का सेशन ऑलरेडी हो चुका है, तो हम नहीं चाहते कि हमारे लोग भी बोर हों। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि जिस सिंध की तहजीब मोहनजोदड़ो से जुड़ी और पंजाब हड़प्पा, इतने हजारों साल पहले जहां से तहजीब निकल के सामने आई, कि तहजीब यहाँ का गहवारा हुआ करती थी। आज से 400-500 साल पहले छठा जो था सिंध का, वो यूनिवर्सिटीज वहां पे हुआ करती थी। हम इतना आगे, ये हमारा, मैं पाकिस्तान बनने से भी पहले की बात अगर हम करें, ये तहजीब का गढ़ हुआ करता था। हम तो वैल्यू को लेके चलने वाले लोग थे। तो अब ये बेहंगमपन क्यों है यहाँ पर? ये सारी चीजें, जाहिर है कि आपने तालीम की बात की, यहाँ पर अभी तक यही नहीं तय हो सका कि हमने तालीम कौन सी कंटिन्यू रखनी है, मदरसे वाली या सरकारी स्कूल वाली या प्राइवेट वाली। यहाँ पर मैट्रिक और ए लेवल चल रहा है, तो हम कौन से निजाम तालीम को आगे लेके चलेंगे? तो तहजीब कहीं पीछे रह गई। आप रोड पर निकलें, आप सड़क पर निकलें, आप किसी शॉपकीपर से बार्गेन कर रहे हो, आप वैसे कहीं पे जाएं, तो अगर आप पाकिस्तान से बाहर भी जाएं तो वो आपके अंदर की वो जो चीजें हैं ना, वो निकल के सामने आ जाती हैं। बड़ी जल्दी पता चल जाता है कि हम पाकिस्तान से हैं। इस रवैये को कैसे बदला जा सकता है? मेरे कल्चर है थैंक यू और सॉरी कहने का, ये मैंने वेस्ट से सीखा। मुझे कई दुकानदार ने कहा शुक्रिया क्यों क्या, मैं कहा मैं मुक्का मारूं। मैं दरवाजा खोलता हूँ एक बेकरी का, अंदर से निकल रहा हूँ, बाहर से बहुत पढ़ी लिखी लड़की आती है जो कनेड कॉलेज की होगी, वो मुझे थैंक यू नहीं कहती, वो एरोगेंट हो जाती है। यही फ्यूडल कल्चर है। अब मेरा वो उस्ताद वेस्ट है, मैं आपको सच बताऊं। पहले तो मैं आपको इंडस वैली सिविलाइजेशन बता दूं, दुनिया की शानदार तहजीबों में से एक है, जिन्होंने आज से 5 नहीं अब 7,000 साल, जो मेरगढ़ बलूचिस्तान से इनके आसार मिले, पानियों के डैम बनाते थे। इनका सीवरेज सिस्टम हमारी ये जो लाहौर की बस्तियां ना, इनसे ज्यादा मॉडर्न था और इतनी शानदार और इनका पानियों से, समुद्रों से राब्ता था, सुमेरी तहजीब से और हत्ती तहजीब से जो अनातोलिया की है, तजारत करते थे। दुनिया में कॉटन, इन्होंने काश्तकारी का कॉन्सेप्ट इधर से आया। आज भी बाइबल में ये जिक्र है संधूनी का, यानी कि आज भी ग्रीक लैंग्वेज में संधूनी, संधूनी कॉटन को कहते हैं, उसकी कॉटन शीट को। हम उस तहजीब के वारिस हैं। हमारे लोग अक्सर, मैं जी सैर करन चला जी फला मुल्क, अपना मुल्क देखा नहीं। मैं अक्सर कहता हूं मंजू दाड़ू गए हो, मैंने 100 मुल्क दुनिया के देखे हैं।
جو میں نے پہلی تہذیب دیکھی 18 سال کی عمر میں میں موجودہ چلا گیا اپنے ماں باپ سے اجازت لے کے، اور میں اس مڈل کلاس سے تھا جہاں میں گلی میں بھی اجازت جانے کے لیے اجازت لینی پڑتی تھی. یوں کہ ہم اپنی چیزوں پر فخر نہیں کرتے. تغرل بیگ کا ڈرامہ ضرور دیکھنا ہے، تلا بھٹی کا پتہ کوئی نہیں ہے، بلے شاہ کا پتہ کوئی نہیں ہے. اچھا تغرل بیگ کی میں نے اس دن بتایا تھا کہ یہ جو تغرل تھے نا یہ پرشین ترک تھے. انہوں نے محمود غزنوی ہمارا ہیرو تھا، ابھی بھی ہمارے لوگ مانتے ہیں. تو تغرل بیگ صاحب نے جو پہلی امپائر الٹائی تھی نا بڑی اس وقت کی، وہ غزنوی تھی. ابھی ڈرامے سے آپ کسی ملک کو نہیں دیکھ سکتے، بالی ووڈ سے آپ ہندوستان نہیں ڈسکور کر سکتے، ہالی ووڈ سے آپ امریکہ نہیں سمجھ. ہم لوگوں نے اپنی چیزوں پر فخر نہیں کیا. میں اکثر لوگوں کو پوچھتا ہوں، کہتے ہیں میں تاریخ میں رکھتا ہوں تو میں تو توپ کا بھی چلنا دیکھا، لاہور کا میوزیم دیکھا نہیں ہے. دنیا کا سب سے یونیک بدا لاہور میوزیم میں پڑا ہے. لاہور میں ایک ایسے بادشاہ کی قبر ہے قطب الدین ایبک کی، کس نے لوگوں نے دیکھی ہے؟ یہ میں پڑھے لکھی کلاس. ہم لوگ کلونیل اپروچ اس کو کہتے ہیں. ہم اپنی تاریخ پر، اپنی تہذیب پر، اپنے علم پر، اپنی فکر پر، اپنے صوفیہ اکرام پر، اپنے دانشوروں پر، اپنے انٹلیکٹ پر جو ہماری تہذیب کا وراثت ہے، ہمارے پاس بہت کچھ ہے. جب ہم اس پر فخر کریں گے، جب ہم اپنی قوم کو، اپنی قوم پرستی، سندھی، بلوچی، پنجابی، پشتون، براہوی، گلگتی، بلتی، جتنی تہذیبیں دنیا کی سب سے مختصر زبان جو ہے وہ گلگت بلتستان میں بولی جاتی ہے. مجھے یہ بتائیں، میں ایک شخص کو ملنے گیا اسکینڈینیویا میں اسپیشل، دنیا کی ہر زبان ڈی کوڈ ہوئی ہے. بابل کی زبان ہوئی ہے، مصر کی زبان ہوئی ہے، ہیٹس کی زبان ہوئی ہے. یہ دنیا کی قدیم ایرانیوں کی انڈس کی نہیں ہوئی ہے جو آپ دیکھتے ہیں انڈس کے اوپر مچھلیاں بنی. پتہ کس کو ملنے گیا؟ فن لینڈ اسپیشلی آسکو پرپولا کو. دنیا کا ایکسپرٹ ہے انڈس پر. یہ کسی دن پورا سیشن کروں گا میں کہ میں آپ کا شکریہ ادا کر رہا ہوں. کہتا ہے میں ڈی کوڈ نہیں کر سکا. ہمارے دانشور بنے پھرتے ہیں. تو ہم چونکہ اپنی چیزوں پر فخر نہیں کرتے، ہمارا جو فکر ہے، ہمارا جو دانشور ہے وہ گیٹ تھرو گائیڈ بن گیا ہے. ڈوگر سنس پڑھ کر سی ایس ایس کرتے ہیں. اسی طرح ہمارا دانشور، ہمارا مفکر، ہمارا شاعر، ہمارا ادیب معذرت کے ساتھ نوبل پرائز مل جائے. کیوں مل جائے آپ کو جی؟ ہم چیزوں کو قبضہ گروپ اور اپنی جہالت پر فخر کرنے لگے ہیں، لیکن جو اپنا علم ہے اس پر فخر نہیں کرتے. تو آج کا پاکستان تب بدلے گا جب ہم اپنے زمین کے ساتھ جوڑیں گے. ہم اپنی زمین کے ساتھ، اپنے علم کے ساتھ، اپنے مفاد کے ساتھ. ترک پہلے ترکی کا سوچتا ہے، ایران پہلے. میں ایک بات ذرا تلخ باتیں ہیں، کشمیر ہمارا مسئلہ ہے. لاہور میں میں بھی نکالتا ہوں، فلسطین پر جلوس نکلتا ہے، قبرص پر نکلتا ہے، بیت المقدس پہ نکلتا ہے، خانے کعبے پہ نکلتا ہے. بیروت، تہران، استنبول، اسلامی شہر، قاہرہ، کبھی کشمیر پر جلوس نکلا ہے؟ میں وہی آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ کشمیر کا واقعی ہمارا مسئلہ ہے. نظر تو نہیں آتا ان 70-72 سالوں میں کہ کشمیر واقعی ہمارا مسئلہ ہے. بالکل نہیں نظر آتا. ہم بالکل باتیں کرتے ہیں. میں اسی لیے تو میڈیا پہ نہیں آتا. آپ کو پتا ہے میں نے تقریر کرنی چھوڑ دی تھی. یہ میں لکھ رہا ہوں. میں بنیادی طور پر میں نے کہا کس بات کی تقریر کرنی ہے، جھوٹ بولوں گا لوگوں کے ساتھ، اس کو ووٹ دے دو. ہم بولنے والے دانشور ہیں. ہم کشمیر پر جلوس سے خالی، میں جلوس کا حامی ہوں، لیکن کشمیر پر کیا اس ریاست، سیاست، حکومت، عوام، دانشور، ایک فلم بنا دو کشمیر پہ. تغرل بیگ تو دیکھنے ٹر رہے ہو، ہمارے وزیر اعظم صاحب کے تغرل بیگ ڈرامہ دیکھو. ڈرامہ دیکھنے سے ہمیں کیا ہوگا؟ ترکی کو بزنس ملے گا. وہ 70 ملکوں میں بھی دیکھا جا رہا ہے پاکستان کے علاوہ. جی ہمیں اسلام بتا دیا جی تغرل بیگ کے ذریعے. بھی اسلام تغرل بیگ نے دکھانا ہے، اس سے پہلے اسلام نہیں تھا. آپ کشمیر پر ڈرامہ کیوں نہیں بناتے؟ آپ کشمیر پر فلم کیوں نہیں بناتے؟ آپ کشمیر کی کہانیوں پر جو وہاں پہ ظلم ہو رہا ہے انسانوں پر، اس پر فلم کیوں نہیں بناتے؟ آپ ہمیں کہتے ہیں فلاں ملک کا ڈرامہ دیکھ لو. گوندی صاحب آج انڈیا میں آپ کا یہ جو آپریشن بلوچستان ہے اس کے اوپر سیریز بن رہی ہیں بارڈ آف بلڈ کے نام سے. آپ کے یہ جو کشمیر کے ایجنڈاز ہیں انہوں نے ڈھیروں فلمیں بنا دی ہیں. آپ کے آئی ایس آئی کے اوپر اتنی فلمیں بن چکی ہیں. آپ کی فوج کو نیچا دکھانے کے لیے ہم نہیں کرتے یہ کام. اگر آئی ایس پہ اور تھوڑا سا فنڈ کر کے یا تھوڑا سا اسپانسر کر کے کرتا بھی ہے تو وہ کوالٹی کا ورک ہی نہیں نکلتا. وہ ان کے ہاتھ ہی نہیں دیتے کہ جنہوں نے کوالٹی کا ورک کرنا ہے. آئی ایس پی آر بیچارہ اس کا ایک ڈسپلن ہے. میں آپ کو صحیح بتاؤں، یہ تو کام عمران خان کا ہے نا.
کہ عمران وزیر اعظم کا کام ہے، انہوں کا بھی تو کوئی کام ہے نا، سارا کچھ فوج کو کرانا ہے، ہر کام بیچاری فوج کو کرانا ہے، یہ کچھ کام ہمارا بھی تو ہے نا۔ اس حکومت کا وزیر اطلاعات صاحب جو وہ دوپٹہ اور ہاتھ پہ رکھ کے ٹری پھر دی ہر جگہ، وہ فردوس عاشق وان، وہ جو دوپٹہ رکھ کے ٹری پھر دی ہے، میں کیا بتاؤں اس کو، میں بڑا پرانا جانتا ہوں، بہت پرانا جانتا ہوں، میں بتانا نہیں چاہتا، وہ کسی اردو بازار کے لکھاری کو بتاؤں گا، وہ کتاب لکھے گا، اس میں وہ جو دوپٹہ جو رکھ کے نواں جا فیشن پتہ نہیں چادر رکھی کیوں اپنا پیٹ چھپاتی ہے۔ فلم بنائے نا کشمیر پر، دنیا کے بڑے بڑے فلم سازوں کو بلائے پاکستان میں کہ ہم نے کشمیر پر ایک ایسی فلم بنانی ہے، ایک سٹوری پکڑ لے، کوئی بڑا کام ہے، 10 20 50 کروڑ روپے لگا دیا جائے، آپ جیسے لوگوں کو شامل کریں۔ سر یہ اتنا بڑا میڈیم ہے کہ اردوان نے آج سے 1000 سال پرانا کردار اور تغرل بیگ دکھا دیا، اپنے لیے دکھایا۔ صرف کشمیر کے اوپر 15 ٹاپکس ہیں، کلبھوشن کے اوپر مووی بن سکتی ہے، اس کے علاوہ اور بہت سارے ٹاپکس ہیں جن کے اوپر، یہ جو ابھی جو ہوا تھا ابھینندن والا واقعہ ہوا تھا، پوری فلم بن سکتی ہے اس کے اوپر، ہم اپنی لیکن کوشش نہیں کی جاتی۔ ہم پیسہ ضائع کرنا جانتے ہیں، اپنے وسائل کو، ہمارا فیلئر یہ ہے کہ ہمیں اپنی طاقت کا نہیں پتا، ہمیں اپنے علم کا نہیں پتا۔ دیکھیں اس ملک نے، پی ٹی وی نے ایسا ڈرامہ بنایا ہوا ہے، اور پی ٹی وی ایسا ادارہ ہے، دیکھیں میں اس کا بڑا عاشق ہوں، آج بیچارہ زوال ہے، میرے دل میں عشق جو ادارے ہیں نا اس میں ایک پی ٹی وی ہے۔ پی ٹی وی وہ ادارہ ہے جو انگریز نے نہیں بنایا، ریلوے کی طرح۔ پی ٹی وی اور وابٹا یہ پاکستان بننے کے بعد پاکستان کے لوگوں نے بنایا، اور کتنے شاندار ڈرامے بنائے۔ مطلب پی ٹی وی میں نے بچپن میں اسلامی کانفرنس دیکھی لاہور میں 74 میں، سرگودا سے آیا، اسکول پڑھتا تھا، تو میں نے سب کو سڑک پہ جلوس میں دیکھا، قذافی کو، انور سادات کو، یہ 54 حکمران بھٹو صاحب لائے، پتہ کتنی بڑی پروٹیکشن کی تھی اس وقت میں۔ آپ ذرا ریکارڈ نکالیں، نور جہان اور کلثوم مصر کی، کلثوم اقبال کا عربی اور اردو کلام پی ٹی وی نے گوایا، فرخ بشیر صاحب جیسے لوگ ابھی زندہ ہیں۔ میں نے اس پی ٹی وی پہ یہ اسی میں نے بتائی تھی، میں نے ایرانی فلم ڈب ہوئی دیکھی، ہنگامہ، میں نے پی ٹی وی میں ایران کا من آمد ہم دیکھا، یہ پاکستان چیزیں بناتا تھا۔ آج کیوں نہیں ہم بناتے؟ ہم کہتے ہیں وہ ڈرامہ دیکھ لو خان صاحب، میں حیران ہوا۔ جی بالکل، غازی انہوں نے کیا ہے، پھر نشان حیدر بڑی اچھی سیریز تھی پی ٹی وی کی، تو اس طرح ہمارے نشان حیدر بڑی اچھی صلاحیت سیریز تھی پی ٹی وی کی۔ دنیا سے آپ سیکھیں، دنیا کو فالو نہ کریں، دنیا کا علم سیکھنے کے لیے ہوتا ہے، دنیا سے سیکھنے۔ مثلا میں اکثر ترکی میرا علم ہے یار، میرا ایک سبجیکٹ ہے، جیسے ایک ڈاکٹر ہوتا ہے، ڈرمٹالوجسٹ ہوتا ہے، ہارٹ کا ڈاکٹر ہوتا ہے، میرا سبجیکٹ ہے، میرا عشق پاکستان ہے، کوئی عشق اور کوئی چیز نہیں ہے، مجھے پسند ہے ترکی، اس کا نظام پسند ہے، لیکن میرا سبجیکٹ ہے کہ ہم ترکی سے کیا سیکھ سکتے ہیں۔ تو ہم ترکی سے پتہ کیا سیکھ سکتے ہیں؟ قوم پرستی، اپنے وطن کے لیے سوچنا، اپنی قوم کو بلند کرنا، فکری، علمی، معاشی طور پر۔ اب پوچھیں جہانگردی ذرا، لوگ جاننا چاہتے ہیں۔ جی جہانگردی پہ میں آپ سے یہ پوچھوں گا، جاتے جاتے جہانگردی پر ہی میں پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ مجھے یہ بتائیں کہ اردو ادب میں اگر کسی کو پڑھنا ہو، سفرنامہ پڑھنا ہو، تو یہاں پہ تو اس سے آگے نہیں سفر نامے بڑھتے کہ میں نے سفر شروع کیا اور میرے ساتھ ایک خوبرو لڑکی بیٹھی تھی، 4 دن کا سفر نامہ، اور عشق معشوقیاں اس میں چل رہی ہوتی ہیں، اور ٹرکی جائیں تو وہاں پر صرف، یا چائنا جائیں یا کسی بھی دنیا کے کونے میں چلے جائیں، صرف 2 سزائیں ملتی ہیں۔ تو ایسا ادب کیسے ہم پڑھ سکتے ہیں؟ ہمیں پڑھنا ہے تو پھر کیسے ہم جہانگردی، تو آپ جیسے لوگوں سے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو اپنی نظر سے دنیا کو دیکھتے ہیں، ایک ملک کے 50 سفر کر لیتے ہیں پھر بھی ایک سفر نامہ نہیں بن پڑتا، تو یہ کیسے 4 دن میں ایک پورا سفر نامہ لکھ لیتے ہیں؟ دیکھیں ہمارے ملک میں افسانہ لکھا گیا سفر نامے میں، سفر نامہ نہیں ہے۔ سفر نامہ کیا ہوتا ہے؟ اس سماج کی تاریخ، تہذیب، لوگ، تمدن، زبان، کلچر، سیاست اگر اس سفر نامے میں نہیں ہے تو وہ سفر نامہ نہیں ہے۔ ہمارے ملک میں 2-3 قسم کے سفر نامے، ایک تو افسانے کا بہت اچھا انداز ہے، میں اس پر زیادہ بات نہیں کروں گا۔ دوسرا ڈائری ہیں، میں جہاز سے اترا، بڑی اچھی سروس تھی، ایئر ہوسٹس، سب یہی لکھتے ہیں۔ پھر میں نے ٹیکسی لی، ہوٹل آیا استنبول میں، ہم یورپ میں کھڑے تھے، اچھا بھی تسی کتنے کھڑے سو، کیا ہے، کوئی تاریخ نہیں ہے، ہم نے روٹی کھائی۔ چوتھا جو ہے وہ 2 دن میں سفر نامہ لکھتے ہیں۔ آج کل میں نے کچھ کڑکیاں لگائی ہوئی ہیں، 1-2 سفر نامہ نگاروں نے، وہ اس ملک نہیں گئے،
میں بتاؤں گا نہیں. وہ چوری اس کی پکڑی گئی تو اس نے جس ایئرپورٹ کا نام لکھا وہ ایئرپورٹ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا کہ میں اس ایئرپورٹ پہ پہنچ گیا یا پہنچ گئی. تو یہ جو چوری کا کانسیپٹ ہے نا ملاوٹ کا دودھ میں, یہ ادب میں بھی ہے. میں معذرت کے ساتھ میں لکھنے والا تو تھا سیاست پر, لیکن سیاحت میرا جنون ہے. مجھے اصل میں یہ اصطلاح میرے لیے استعمال ہی کی تھی انہوں نے, مرحوم ارشاد احمد حقانی نے, سیاسی جہاں کا. یہ میری نہیں ہے. تو میں اپنا سفر نامے مکمل کر رہا ہوں. ابھی ایک سفر نامہ 90% ہو گیا, جو 70% میں نے 4 مہینے پہلے مکمل کر لیا تھا, لیکن 30% رہتا تھا. وہ ہے میں لاہور سے چلا $300 لے کے 23 سال کی عمر میں. اس وقت ویزے لینا بڑا مشکل تھا کمیونسٹ ملکوں کے بھی. میں ایران, ٹرکی, بلغاریہ گیا اور واپس آیا. لو جناب مجھے, میں نے ڈائری بھی لکھی, نوٹس بھی لکھے. جب میں سفر لکھ رہا ہوں, مثلا میں ارض روم پہنچا ہوں, تو میں نے ارض روم کا پہلے بتاؤں تو ہے کیا, وہاں میں اپنی کہانی لکھوں. میں نے لڑکی نے دیکھا اور میں نے اس کو دیکھا اور اس نے مجھے کہا آپ شہزادے لگتے ہو, آپ کی کرلی ہیئر ہے. وہ میرے گندمی رنگ سے متاثر ہو گئی, اس نے مجھے یہ سفر نامہ نہیں ہے. میں نے جو سفر نامہ نگاروں کا نام نہیں بتاؤں گا, ان کو پتا نہیں ہے, میرا ایک بڑا ہیرو ہے, کیونکہ ہمارے ادب میں چوری بھی ہوتی ہے. میرے ایک دوست ہیں اکمل شہزاد گھومن, بڑے میں ان کا مداح ہوں, ان کی میڈیا کتاب ضرور پڑھیں, ریڈیو کے. انہوں نے کہا گوئندہ کالم نہ لکھا کرو, چوری ہوتے ہیں. یہ میں آپ کو ان کا نام بتا دوں گا. آج کل اس صافی کا بڑا بیچارے کی کلاس لے رہے ہیں اس کے بچے. وہ میں نے کالم لکھا تھا ہم, بتا دیتا ہوں. میں کانفرنس میں گیا تو میں نے کہا ہم ویانا میں گئے, تو ترک نے کہا تسی کتوں گئے, انڈین مسلمس, یو ہندی مسلم, they were Turks who entered in Vienna. دوسرے دن میں نے کہا we went to Spain. تو عرب نے کہا how come Mr. گوہندی we went to Spain. تو ایک یہاں پہ بہت بڑے کالم نگار اینکر ہیں, وہ کسی اور ملک کا کسی بندے کا حوالہ دے کے, تو میں نے کالم بند کر دیے. میں نے ویسے بند کروائے گئے تھے, تو میں نے اپنے سفر نامے لکھنے شروع کر دیے ہیں. الحمدللہ ایک سفر نامہ میرا تقریباً 90% مکمل ہے, وہ ان 3 ملکوں کا. اور 3 ملک کیا ہے؟ خمینی کا ایران 83 کا, کنان ایورن کا ٹرکی, کمیونزم کا بلغاریہ. اس کے بعد دوسرا سفر نامہ میرا پتہ کیا ہے, وہ میری ایک بڑی محنت والی کتاب ہے. اتنی محنت کرنی پڑتی ہے, حالانکہ میں لکھنے کی بڑی سپیڈ ہے, لیکن جب آپ تحقیق سے لکھیں تو وقت لگتا ہے. وہ ہے میرا بلغاریہ. مجھے یقین ہے کہ آپ جو لکھیں گے نا وہ ایک تو الگ ہوگا, دوسرا اس سے واقعی لگے گا کہ ہم واقعی اس ملک میں موجود ہیں جس ملک کے بارے میں آپ لکھ رہے ہیں. آپ جتنی گرپ کے ساتھ آپ لکھیں گے نا, وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ واقعی پڑھنے کے لائق ہوگا. میں انتظار کروں گا. میں نے اس کے تجربے کیے ہیں, لکھ کے چھپوائے ہیں میں نے DonUrdu.com پہ بھی اور اخبار میں بھی. تو مجھے بہت اچھے لوگوں نے انکریج کیا, اسی لیے لکھا. اس میں میں نہیں ہوں گا, مزے کی بات ہے, جو میں نے دیکھا ہے وہ لکھ رہا ہوں. جب آپ میں ڈال دیں گے نا, میں نے یہ سوچا, میں نے تلوار دیکھ لی اور میں نے جناب میں عشق میں ڈوب گیا, میں فلاں پہنچا, توپ کاپی, میں نے توپ کاپی کو بدلتے دیکھا. تو سفر نامہ جو ہے بنیادی طور پر یہ اس زمانے کی وٹنس ہوتی ہے, ایک دانش کی. جو بڑے بڑے جتنے دانشور ہوئے ہیں, سیاح ہوئے ہیں, وہ آپ ڈسکنیکٹ ہو گئے تھے میرے سے. اچھا, تو میں انشاءاللہ لکھوں گا, میں تعریف نہیں کروں گا اپنی بات کی. جی بالکل چھپے گا تو آئے گا. اس کے میں نے ٹیسٹ کیے ہیں, اس کی کچھ چیزیں میں نے چھپائی ہیں, 30-40 کے قریب. کچھ اسپین پر لکھا ہے, کچھ میں نے پورٹوریکو پہ لکھا تھا, کچھ ترکی پہ لکھا تھا. مثلا ٹرکی پہ ایک میری کتاب تھی, اس میں نے کچھ تجربے کیے تھے. لیکن اب جو میری کتاب آئے گی وہ ہے میں ہوں جہانگیر. وہ اگر جس دن کورونا ختم ہوگا, کورونا ختم ہونے کے 60 دن بعد وہ کتاب چھپ کر آ جائے گی انشاءاللہ. تو جہانگردی کا تجربے میں شیئر کروں گا دوستوں سے. بہت شکریہ اپنا فاروق سہیل گوہندی صاحب, آپ نے بہت قیمتی وقت ہمیں دیا. آپ اس وقت چھٹیوں پر ہیں لیکن ہم نے آپ کو انگیج کیا. چھٹیوں پہ نہیں ہوں. یہ آپ کی جو محبت ہے نا اپنے لوگوں کے ساتھ, یہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ آپ کے جو تجربات ہیں, آپ ان تجربات کی روشنی میں لوگوں کو گائیڈ کرتے ہیں. یہ مطلب یہ طریقہ کار کوئی بھی نہیں اپناتا. لوگ اپنے اندر سمو لیتے ہیں, دنیا سے گزر جاتے ہیں, لیکن وہ کبھی سامنے نہیں لے کر آتے. لیکن اپنا ہر ایک گزرا ہوا پل اور تجربہ دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا, یہ آپ کا ہی وتیرہ ہے. اور انشاءاللہ اس طرح کا ایک مزید سیشن کریں گے. بہت کچھ نیا آپ سے سیکھنے کو ملا,
बहुत कुछ नया सीखने को मजीद मिलेगा, मुझे भी और उन तमाम साथियों और दोस्तों को जो इस वक्त आपके साथ जुड़े हुए थे। जाते जाते आखिरी क्या पैगाम देंगे उन लोगों के नाम जो पाकिस्तान में बैठे हुए नौजवान एक होप, एक उम्मीद रखते हैं कि आने वाला वक्त उनका होगा? मैं एक ही अपील करूंगा सब पाकिस्तान के दोस्तों को, नौजवानों को, कि उठें, हुकूमत से मुतालबा करें, तालीम का हक लें। 16 साल तक इस रियासत पर फर्ज है, यानी कि 12वीं तक तालीम मुफ्त की जाए और क्वालिटी की जाए, और ये 3 साल के अंदर मुकम्मल हो सकता है ये काम। यही मेरा पैगाम है, यही मेरा आजकल मेन एजेंडा यही है कि बेजमीन को जमीन दे दो, बेतालीम को तालीम दे दो, फिर ये खुद ही बदल देंगे पाकिस्तान। जमहूरी खल्क पाकिस्तान, हमारे फोरम का भी यही नारा है, यही पैगाम है। शुक्रिया। और मैं एक बात कहूं जो आपने कही कि मैं दौलत के इर्तकाज पर भी यकीन नहीं रखता और इल्म के इर्तकाज पे। इल्म शेयर करने के लिए होता है। मुझे ईमानदारी से कह रहा हूं, सबसे बड़ा इश्क मेरी सरजमीन और उस पर बसने वाले लोग हैं। बाहर जाता हूं मैं इल्म के लिए, अपने तजर्बे के लिए, जहांगर्दी के लिए, वरना मैं बाहर रह सकता हूं। आप जैसे दोस्त, मैं आपसे बड़ा मुतासिर हुआ, मैं आपको वॉच कर रहा था, मैं आपको बताऊं 2-3 साल से आपकी चीजें आप भी शेयर करते हैं। शेयर करने से लोगों तक इल्म जाएगा। शुक्रिया और आपकी बहुत शुक्रिया फारूक सोहेल गोंदी साहब। और इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन अब हम रखेंगे, आमने सामने रखेंगे, जब आप भी लाहौर में होंगे, तो वो इंशाल्लाह ज्यादा जिन चीजों को आज हम कवर नहीं कर सके और जो इसका भी फीडबैक आएगा, इस इंटरव्यू का भी वो लोगों से हमें मिलेगा, हम वो सवाल भी सामने रखेंगे। अभी भी कमेंट्स आ रहे थे स्क्रीन पर, हमने कुछ कमेंट्स शेयर भी किए हैं, सब शेयर नहीं कर सके और सब सवाल तो हमने कोई भी शामिल नहीं किया, वो इस वजह से कि आज एक 1-to-1 सेशन था आपके साथ गोंदी साहब। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम ये जो फीडबैक हमें कमेंट्स की सूरत में आया है ये भी सामने रखेंगे और नई जहतों के ऊपर बात करेंगे इंशाल्लाह। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ये वक्त दिया। शुक्रिया। खुदा हाफिज।